नाज़रीन, कल से एक ख़बर जो सारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और सोशल मीडिया पर सरगर्दा हैं, वो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की एक स्टेटमेंट है जो कौमी सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग में उन्होंने कही, और वो एक्सप्रेस टीवी पर उसका टिकर भी चला। और चूँकि उसकी कोई तरदीद नहीं आई, लिहाजा उस खबर को दुरुस्त समझना चाहिए। अगर वो खबर गलत होती तो यकीनन DGI SPR की तरफ से उसकी कोई तरदीद आ जाती। और वो खबर ये थी कि नवाज़ शरीफ ने, जनरल कमर बाजवा ने ये फरमाया कि नवाज़ शरीफ ने मुझ पे तनकीद की तो मैंने बर्दाश्त कर ली, लेकिन अगर उन्होंने फ़ौज पे तनकीद की तो फ़ौज वो बात बर्दाश्त नहीं करेगी। ये बात बिल्कुल सही है कि फ़ौज पर तनकीद नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि अगर आप फ़ौज पे तनकीद करेंगे तो आप अपने ही इदारे पर तनकीद करेंगे जो आपके दिफा के लिए है, और अपने ही दिफा को कमज़ोर करेंगे। लेकिन क्या इसका ये मतलब है कि चंद किरदार जो फ़ौज के हवाले से या फ़ौज का तहफ़्फ़ुज़ लेके मुल्क में गारतगरी करते हैं, उनके नाम भी नहीं लिए जा सकते? फिर ये भी देखना है कि फ़ौज का नाम, फ़ौज को बदनाम किसने किया और किरदारों के नाम किसके लिए। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, ये ज़रा नाजुक सा मौजू है। इसलिए मैंने कोशिश ये की कि आज की ये जो वीलॉग है इसके अंदर हम वीडियोज़ के ज़रिए जो मुख्तलिफ़ लोगों की हैं उनके ज़रिए इस वीलॉग को मुकम्मल किया जाए, और नवाज़ शरीफ पे जो इल्ज़ामात हैं उनकी हकीकत भी आपको बताई जाए कि, और ये बताया जाए कि असल में फ़ौज की बदनामी का सबब कौन बना और किरदारों के नाम कौन ले रहा है। ये देखिए, पहली वीडियो हम देखते हैं जिसमें नवाज़ शरीफ ये कह रहे हैं कि मैं अपनी फ़ौज को सलाम पेश करता हूँ, और जो अपने मुल्क का दिफा करते हैं, तो दहशतगर्दी का मुकाबला करते हैं, जो अपनी सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। ये नवाज़ शरीफ के अल्फाज हैं, ये सुनिए। और मैं उस फ़ौज के उन अफसरों को, उन जवानों को सलाम पेश करता हूँ, दिल की गहराइयों से सलूट करता हूँ, जो मोर्चों में जाके दुश्मनों का मुकाबला करते हैं, जो दहशतगर्दों का मुकाबला करते हैं, जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ अपनी जानें कुर्बान करते हैं, शहादत नोश करते हैं। फ़ौज के ये लोग जो हैं, ये मेरा ख्याल है कि हम सबको उनको सलूट करना चाहिए, उनकी कुर्बानियों को सलूट करना चाहिए। वो अपने मैंडेट का एहतराम करते हैं, अपने मैंडेट को और अपनी ओथ को डिफाई नहीं करते, अपनी हल्फ की खिलाफवर्जी नहीं करते। जो मेरी बातें हैं उन लोगों की तरफ है जो अपने हल्फ की खिलाफवर्जी करते हैं, जो अपना हल्फ तोड़ते हैं, उसको डिफाई करते हैं, और जो एक हल्फ में बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है कि हम अपने प्रोफेशनल हदूद से बाहर निकल के सियासी हदूद में कभी दाखिल नहीं होंगे। हम सियासत में मुलव्वस नहीं होंगे, लेकिन फिर जो सियासत में मुलव्वस होते हैं, क्या फिर वो अपने हल्फ की पासदारी करते हैं, हल्फ से वफादारी करते हैं? नहीं। हम इन लोगों के ख़िलाफ़ हैं, उनके किरदार के ख़िलाफ़ हैं। बाकी उन लोगों के किरदार को हम सलाम करते हैं जो मुल्क के वफ़ादार हैं, आइन के वफ़ादार हैं, आइन के साथ बेवफाई नहीं करते, और मुल्क और कौम की खातिर वो अपनी जान शहादत भी नोश कर लेता है। अच्छा, दूसरी जानिब एक वो शख्स जो राह का एजेंट तो नहीं है, कोई जासूस भी नहीं है, और जिसको हमने वज़ीर आज़म लगवाया हुआ है, वो एक वीडियो क्लिप में क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि हमारे यहाँ जो इलेक्शन होते हैं वो फ़ौज करवाती है, इलेक्शन जीतती भी फ़ौज है, हरवाती भी फ़ौज है, और मिलिट्री ऑपरेशन जो करवाए जाते हैं वो किसी दूसरे मुल्क के कहने पे करवाए जाते हैं। तो ये सूरत हाल देखिए। बिल्कुल गलत था। हमारी फ़ौज ही ने इलेक्शन करवाए, इलेक्शन जीते उनकी पार्टी, और उसी के ऊपर ऑपरेशन कर दिया। और ऑपरेशन किया ऐसा कि आप जब भी शहरों में, अब फौज का कसूर नहीं, आप फौज को शहरियों के अंदर अटैक करवा दें, एक बस्ती से गोली आती है, वो सारी फौज उधर उनको उड़ा देती है। कभी भी नहीं हमें करना चाहिए, ये कभी मिलिट्री ऑपरेशंस नहीं करने चाहिए थे। इतना बड़ा जुल्म हुआ उनसे, और हमारे से झूठ बोला गया, प्रोपेगेंडा था, एक ही PTV था, एक ही अखबार कंट्रोल थी। हम यहाँ लड़ते फिर रहे हैं। मैं इंग्लैंड गया, सबसे लड़ा हूँ कि नहीं हमने, पाकिस्तान ने बिल्कुल ठीक किया, ये हिंदुस्तान की साजिश थी।
بعد میں جا کے جب پتہ چلا، ایک میرا دوست اشرف الحق جو اس وقت بنگلہ دیش کی ایسٹ پاکستان کی انڈر 19 کا کیپٹن تھا، جو میں آخری ہم نے پاکستان ویسٹ پاکستان انڈر 19 اور ایسٹ پاکستان انڈر 19 کا مارچ 71 میں میچ ہوا تھا، وہ آخری دفعہ تھا، آخری جہاز گیا، اس کے بعد آپریشن مارچ 71 میں آپریشن ہو گیا. تو مجھے یاد ہے کہ وہ مجھے تب کہہ رہا تھا کہ عمران یہاں بڑا یا برا تاثر پڑ رہا ہے اور لوگ پاکستان سے علیحدگی کی کر رہے ہیں، اور وہ بڑا پرو پاکستان تھا. تو جب وہ مجھے 3 سال کے بعد آکسفورڈ میں ملا، اس نے مجھے بتایا کہ ہوا کیا وہاں، کتنی قتل عام ہوئی، کیسے کتنے لوگ مارے ہم نے گئے. مشرقی پاکستان میں کی وہ ہمیں بلوچستان میں اور فاٹا میں نہیں کرنی چاہیے. بالکل نہیں، میں اس لیے پہلے دن سے ملٹری آپریشنز کے خلاف ہوں، ان سے کبھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. آج مجھے بتائیں، ہم کتنی دیر 7 سال ہو گئے ملٹری آپریشن، کیا ہوا ہے؟ کیا ہم نے کیا آپ کو پا لیا ہے؟ 32,000 پاکستانی مر چکا ہے. اس سے کبھی کوئی نہ بلوچستان میں فائدہ ہوا. بلوچستان میں وہ جو وہ حقوق مانگ رہے تھے، وہ آج آزادی مانگ رہے ہیں آپریشن کے بعد. اچھا، اب یہ نواز شریف کی ایک اور ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں جس میں وہ براہ راست فوج کا احترام کر رہے ہیں، فوج کی تحسین کر رہے ہیں، لیکن ان کرداروں کے کھل کر نام لے رہے ہیں. اور وہ جو کردار ہیں اس دور کے، ہمیں پتہ ہے ان کا زیادہ تر جو گفتگو کرتے ہیں وہ جنرل قمر باجوہ اور جنرل فیض کے حوالے سے کرتے ہیں، لیکن جب بھی فوج کا ذکر آتا ہے تو وہ بڑے تحسین کے ساتھ اس کا ذکر کرتے ہیں، بڑے احترام سے ذکر کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ اس فوج کے لیے تو ہماری جانیں بھی قربان ہیں، سب کچھ قربان ہے، جو ملک کا دفاع کرتی ہے، جو اپنے جو آئینی طور پہ جو حلف انہوں نے اٹھایا ہے اس پر قائم رہتے ہیں. لیکن جو آئین توڑتے ہیں، جو اپنے حلف سے روگردانی کرتے ہیں، ان کے بارے میں نواز شریف کیا کہتے ہیں؟ جو فوجی افسر، فوجی جوان جو جا کے وہاں پہ بارڈرز پر لڑتے ہیں، خندقوں کے اندر بیٹھ کے اپنا دشمن کا مقابلہ کرتے ہیں، جو پاکستان کا تحفظ کرتے ہیں، شہید ہوتے ہیں یا غازی ہوتے ہیں، ان کو تو نواز شریف کا سلام. اصل ہماری فوج یہ ہے. لیکن یہ چند لوگ ہیں بھائی، چند لوگ جو ان کے لیے بھی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. اچھا، اب عمران خان کی ایک اور ویڈیو سنیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بنیادی طور پر بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا اس میں قصور کس کا تھا، اور وہ کسی شخص کا نام نہیں لے رہے، وہ کسی فرد کا نام نہیں لے رہے، وہ پورے انسٹیٹیوشن کی بات کر رہے ہیں. اور یہ بھی بتا رہے ہیں کہ کبھی اس طرح کے آپریشن سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا، یہ لوگ ہمیشہ ناکام رہے ہیں اور ناکام ہیں. یہ وہ ادارے کی بات کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیے. In 1971, when Pakistan Army took action in East Pakistan, I was the one who was standing with the Pakistan Army, our brave soldiers, they're doing this and great job, and it's only foreigners and terrorists and militants. It was 3 years later we realized that the army butchered civilians, women, children. And so we're doing exactly the same thing again. In Balochistan, they were bombing people. How can you bomb people? Is this an army you're bombing? There are people, women, children living there. But for us, it's very important to understand, are we just bombing our own people? Just think about the immorality of bombing villages where there are women and children. No one talks about, you're talking about 6 million people in the tribal area that are being bombed. Their economy has been destroyed. They're living in refugee camps. There are about 2 million internally displaced people in Pakistan. How are they surviving? All under the heading of Taliban. And how many? And the extrajudicial killing that is going on. How many times have you heard that so many militants killed? Is there any verification? Has there been any identification? Who are these people that are dying? So this is a crime against humanity, what is going on. ایک اور ویڈیو آپ کو نواز شریف کی دکھاتے ہیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں جان بوجھ کر سوچ سمجھ کر ان کرداروں کے نام لیتا ہوں اور فوج کو مورد الزام نہیں ٹھہراتا، اس لیے کہ جو تباہی اس دور میں ہو رہی ہے اس تباہی کے چھینٹے ہماری فوج کے جوانوں کے مقدس یونیفارم پر نہ پڑیں. اتنا وہ فوج کا احترام کرتے ہیں، لیکن کرداروں سے ان کا اختلاف بنتا ہے. تو یہ جو انہوں نے بات کی وہ ذرا سنتے ہیں.
इसलिए तो मैं उन किरदारों का नाम लेता हूं ताकि तबाही और बर्बादी के इल्जाम के छींटे मेरी फौज के जवानों और अफसरों की वर्दी पर न पड़े। आज तमाम सवालों के जवाब फौज को नहीं, जनरल कमर जावेद बाजवा को देने हैं, जनरल फैज हमीद को देने हैं। जनरल बाजवा साहब, आपको 2018 इलेक्शन में पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी धांधली और अवाम के मैंडेट की चोरी का हिसाब देना है। जनरल बाजवा साहब, आपको अरकान पार्लियामेंट की हॉर्स ट्रेडिंग का हिसाब देना है। और जनरल बाजवा साहब, आपको आइन और कानून की धज्जियां बिखेरते हुए इमरान नियाजी को अवामी मैंडेट के खिलाफ वजीर आज़म बनाने का हिसाब देना है। आपको इस हुकूमत की तमाम नाकामियों का हिसाब देना है और आपको इस कौम को महंगाई, गुर्बत और फाका कशी की तरफ धकेलने का भी हिसाब देना है। जनरल फैज साहब, आपको जवाब देना है कि आपने क्यों एक हाजिर सर्विस जज के घर जाकर उन पर आइन और कानून के खिलाफ फैसला करने के लिए दबाव डाला। अब एक और साहब की आपको वीडियो दिखाते हैं जिन पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान होने का इल्ज़ाम है। वो कहते हैं जी कि मुल्क में से एजेंसियों का रोल ख़त्म होना चाहिए और एजेंसियां ही सब कुछ कह रही हैं, करवा रही हैं। और ज़ाहिर है वो इस वक्त आटे की या चीनी की एजेंसीज़ की बात नहीं कर रहे, वो इस वक्त सिक्योरिटी एजेंसीज़ की बात कर रहे हैं। और फिर वो बता रहे हैं कि किस तरह कंट्रोल किस्म की डेमोक्रेसी यहाँ पे चाहिए होती है और कंट्रोल किस्म के वज़ीर आज़म चाहिए होते हैं, कंट्रोल किस्म के ब्यूरोक्रेट्स चाहिए होते हैं। ये इमरान खान साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, उनके बयानात हैं, ये सुनिए। अब पाकिस्तान में वक्त आ गया है कि एजेंसीज का रोल खत्म हो। एजेंसीज ने ये जो जोड़ तोड़ करके पुतलों को सामने लाके मुल्क का सत्यानाश करके रख दिया। एजेंसीज का एक काम होता है कि उसको ऊपर लेके आए जिसको कंट्रोल कर सकते हैं। इनको कंट्रोल सियासतदान चाहिए, इनको कंट्रोल जज चाहिए, इनको कंट्रोल ब्यूरोक्रेट चाहिए और ये सारी इलेक्शन को मैनिपुलेट करके ये कंट्रोल पुतलों को सामने लेके आते हैं। मुल्क कैसे चल सकता है? कोई इदारा कैसे चल सकता है? इसलिए वक्त आ गया है कि फौज अपने कॉन्स्टिट्यूशनल रोल पे चले। कोई पाकिस्तानी नहीं चाहता कि हमारी फौज कमजोर हो। पाकिस्तान को एक मजबूत फौज चाहिए, लेकिन जो फौज का रोल जनरल मुशर्रफ फौज से करवा रहा है, फौज का बेड़ा गर्क हो रहा है, एज एन इंस्टीट्यूशन बर्बाद हो रही है। आप हमूद रहमान रिपोर्ट पढ़ें। हमूद रहमान रिपोर्ट में बड़े वाज़ेह तरीके से आज से 35 साल पहले लिखा गया था कि फौज की इन्वॉल्वमेंट पॉलिटिक्स में, फौज के अंदर करप्शन आई है। ये हमूद रहमान रिपोर्ट है कि जो सीनियर ऑफिसर्स हैं उनकी प्रोफेशनलिज्म खत्म हो गई है। जो सीनियर ऑफिसर्स हैं वो लैंड ग्रैब में लगे हुए हैं 35 साल पहले। उनकी प्रोफेशनलिज्म, उनकी रगडनेस खत्म हो गई है। ये लफ्ज मैं हमूद रहमान के बता रहा हूं। तो आज उससे ज्यादा बुरा हाल है। फौज को एज एन इंस्टीट्यूशन बचाना है जनरल मुशर्रफ से। इसका अगर कॉन्स्टिट्यूशन रोल नहीं होगा, हमारी फौज लड़ने की फौज नहीं रहेगी और अवाम और फौज के अंदर एक जंग शुरू होने वाली है, जो हो चुकी है। ये जो लोग मार रहे हैं, हमारे फौजियों के ऊपर खुदकुश हमले हो रहे हैं, ये जंग शुरू हो गई है, इसको हमने रोकना है। इमरान खान का एक और बयान आपको सुनवाते हैं जिसमें वो कुछ इस तरह की बात कर रहे हैं कि फ़ौज अब वही काम कर रही है बलूचिस्तान में जो उन्होंने बांग्लादेश में किया और उस वक्त उन्होंने मुल्क को तोड़वा दिया। अब भी जो बलूचिस्तान में मज़ालिम हो रहे हैं वो बहुत ख़तरनाक हैं और इसके ज़रूर रसा असरात हमें मुस्तक़बिल में नज़र आएंगे। ये इमरान खान के कमेंट सुनिए। It's very important to understand, are we just bombing our own people? Just think about the immorality of bombing villages where there are women and children.
اچھا، ان ویڈیوز سے اور ان ڈاکومنٹری ایویڈنس سے ایک بات تو ثابت ہو گئی، وہ یہ کہ جو کیریکٹرز کے نام لے رہے ہیں وہ تو نواز شریف لے رہے ہیں، اور میرے خیال میں ان سے اختلاف کیا بھی جا سکتا ہے کہ اگر کچھ لوگ فوج کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں تو ان سے بالکل اختلاف کرنا چاہیے، لیکن جو شخص پورے انسٹیٹیوشن کے خلاف بات کر رہا ہے، جو ہر طرح کا الزام دے رہا ہے، جو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے بارے میں جو کبھی ہمارے ہاں سامنے نہیں آئی، اس کے اندر سے چند حقائق لوگوں کے سامنے کھول کے رکھ رہا ہے، فوج پر ملک سے غداری کا الزام لگا رہا ہے، اس کو تو آپ نے وزیر اعظم بنا دیا۔ جو ہے اداروں کا نام لے رہا ہے وہ آپ کا لاڈلا ہے، جو کرداروں کا نام لے رہا ہے وہ بنیادی طور پر ملزم ہے، مجرم ہے اور عتاب کا نشانہ بن رہا ہے۔ اس ساری بحث سے قطع نظر کل ایک اور ویڈیو نظر آئی اور سوشل میڈیا پہ بہت پاپولر ہوئی، الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا نے ظاہر ہے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ وہ علامہ راشد سومرو کی تھی اور وہ ایک جگہ کہیں جا رہے تھے اور رینجرز نے انہیں روک لیا، اور جب روک لیا تو انہوں نے اپنے شناختی کارڈ دکھائے، اور جو گاڑی تھی اس میں ان کی والدہ اور ان کی بیٹی بھی بیٹھی تھی، اور وہاں پر جو ہے اس کے باوجود تصاویر لی گئیں اور شناختی کارڈ چیک کیے گئے، اور اس کے باوجود بھی یہ معاملہ حل نہیں ہوا تو انہوں نے دھرنا دے دیا، اور پھر وہ یوں لگا کہ جیسے کچھ ایک مذہبی جماعت کے لوگ علامہ راشد سومرو کی قیادت میں فوج کے آمنے سامنے آ گئے۔ یہ بہت ہی خطرناک بات ہے۔ وہ جو منظر تھا وہ کیا تھا یہ دیکھ لیجئے۔ یہ کوئی اسٹیج نہیں لگا ہوا، آپ اپنے لہجے کو درست کریں۔ یہ اتنی لمبی لائن لگی ہوئی ہے، لگا یہ تو ابھی یہاں ہے۔ میں اگر 1 منٹ میں اعلان کروں، اگر 1 منٹ میں گھوٹکی سے کراچی تک بند نہ ہو تو آپ مجھے جو سزا دینا چاہتے ہیں دے دیں، دیکھیں میں کیسے بند کرتا ہوں۔ کا پہلا سپاہی ہوں، اس لیے کہ میں عمران خان کی حکومت کے خلاف دھرنے دیتا ہوں، اس لیے کہ میں پاکستان کی بات کرتا ہوں۔ یہ مطالبہ ہے بس، اور کوئی مطالبہ نہیں۔ آپ مالک، میں آپ کا غلام، آپ پاکستان کے مالک، میں پاکستان کا دشمن، آپ مجھے گولی مارے۔ یہ آپ مطالبہ پوچھ رہے ہیں نا، آپ نے مطالبہ پوچھا ہے تو مطالبہ سن لیں پہلے۔ یہ مطالبہ ہے نا، کیوں نہیں ہے؟ اب ان ساری ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ مسئلہ ادارے کی حرمت کا نہیں ہے۔ ادارے کی حرمت تو خود جان بوجھ کر کچھ کرداروں نے پامال کی ہے، مسئلہ کچھ کرداروں کے تحفظ کا ہے۔ یہ جو آخری ویڈیو میں نے آپ کو دکھائی، اس سے یوں لگتا ہے کہ ایک کلیش کی صورت عوام کے درمیان اور فوج کے درمیان آ رہی ہے، جو کہ نہ عوام کے لیے اچھا ہے، نہ ملک کے لیے اچھا ہے، نہ فوج کے لیے اچھا ہے۔ یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ملک میں جس طرح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں، جس طرح کی مہنگائی ہو رہی ہے، جس طرح کی فرسٹریشن ہے، جس طرح کا سینسرشپ ہے، جس طرح کی آمریت آج کل نافذ ہے، اس کو کنٹرول اب نہیں کیا جا سکتا۔ یہ جو راشد سومرو والا واقعہ ہوا ہے یہ آخری واقعہ نہیں ہے، اس طرح کے واقعات مزید ہونے کا امکان ہے۔ اس سے پہلے ہمیں اس ملک کی خاطر، اس فوج کی حرمت کی خاطر کچھ نہ کچھ سوچنا چاہیے، لیکن اب کیسے سوچیں گے؟ الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا پر یہ خبر نہیں چل سکی، لیکن اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کیا فائدہ ہوا ایسے الیکٹرانک میڈیا کو کنٹرول کرنے کا جس میڈیا کو کوئی سننا ہی پسند نہ کرے؟ کیا فائدہ ہوا ایسے اخبارات کو کنٹرول کرنے کا جس کو کوئی پڑھنا ہی نہ پسند کرے؟ کیا فائدہ ایسے کالموں کو روکنے کا کہ جن کے اندر سچ لکھا ہو اور جو شہنشاہ وقت کے حق میں آپ نے تعریف و توصیف والے کالم چھپوائے، ان کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ ایک خاص قسم کی مخامصت جو ہے وہ معاشرے میں در آئی ہے۔ اس چیز کو ابھی روکنا چاہیے، اور اس کا روکنے کا طریقہ بہت آسان ہے۔ آج بھی 2018 کے الیکشن میں جو بڑے پیمانے پر دھاندلی کی گئی تھی اس پہ معافی مانگی جائے، اس پہ ندامت کا اظہار کیا جائے، اور جس طرح نواز شریف کو آپ نے عتاب کا نشانہ بنایا اس پر معافی مانگی جائے، اور ملک میں منصفانہ
آزادانہ انتخابات کروائے جائیں، عوام کا حق عوام کو واپس کیا جائے۔ اگر ایسا نہیں ہوگا، آپ مصر رہیں گے اپنی آمریت پر، تو حالات مزید خراب ہوں گے۔